अस्सलामु अलैकुम, इट्स मी डॉक्टर वर्दा सिकंदर। वेलकम टू हेल्थ एंड हैप्पीनेस विद डॉक्टर वर्दा सिकंदर। एक नए एपिसोड के साथ, एक नए मेहमान के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। मैदे के अमराज दिन ब दिन बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। हर घर में मैदे के मरीज़ मौजूद हैं और इसकी रेशो कम नहीं हो रही, दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। आज के हमारे मेहमान डॉक्टर समर जो हैं, CEO ऑफ मेडिकेयर। आज हम बात करेंगे कि मैदे के मसाइल क्या होते हैं, मैदे के मसाइल जो हैं वो इतना क्यों बढ़ते जा रहे हैं और इसकी मैनेजमेंट के लिए क्या क्या एहतियाती तदबीर हैं वो देखेंगे। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहब। जी थैंक यू सो मच। हाउ आर यू? जी अल्लाह का शुक्र। डॉक्टर साहब, आप जैसा कि देख रहे हैं मैदे के अमराज बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। हर घर में जो है वो मैदे के मसाइल जो है मौजूद हैं। क्या क्या मेनली हमारे पास मैदे के अमराज होते हैं? देखिए, पाकिस्तान में जो मैदे की सबसे बड़ी जो बीमारी है वो GERD है, पेप्टिक अल्सर डिज़ीज़ है और H. pylori है, जिसकी वजह से अक्सर लोग तेज़ाबियत की शिकायत करते हैं और जलन की शिकायत के साथ हमारे पास OPD में आते हैं। ठीक हो गया। अच्छा, आप जैसे कि देखते हैं कि जो है वो जलन की शिकायत जो है वो बड़े लोग इसको कंफ्यूज करते हैं कि ये मैदे की जलन है या हार्ट बर्न है, तो आप इसको किस तरह एलैबोरेट करते हैं? देखिए, जो मैदे की जलन है वो एक स्पेसिफ़िक उसके टाइम होता है और वो खाने के बाद शुरू होती है। जो हार्ट बर्न और मैदे की जलन एक ही होती है बेसिकली, इसको एक ही चीज़ कहते हैं। और जब आप कोई मिर्च मसालों वाला खाना जब आप इस्तेमाल कर लेते हैं या जब आपकी अगर डाइट ऐसी है, कुछ लोग होता है कि जो स्मोकिंग करते हैं, इस वजह से एसिड ज़्यादा प्रोड्यूस होने की वजह से मैदे में जलन हो जाती है और जिस वजह से तेज़ाबियत पैदा हो जाती है। ठीक हो गया। अच्छा, जैसे कि आप देखते हैं अक्सर ये होता है कि हम लोग जी शादियों पे जाएं या फिर चटपटे खाने तो हमारी रेगुलर रूटीन में शामिल हैं ही हैं, तो अक्सर ये होता है कि रात को एकदम शिद्दत से जो है जी हमें हार्ट बर्न फील होती है और ऐसे लगता है कि बस। तो आप क्या कोई टिप्स दें कि फ़ौरी तौर पे अगर कोई घर पे है और क्लिनिक नहीं जा सकता तो वो क्या ऐसी जो है वो कर सकता है मैनेजमेंट खुद से? अच्छा, सबसे पहले तो मैनेजमेंट यही है कि जब आप खाना खा रहे हैं तो अपना आखिरी खाना समझ के ना खाया जाए और उसको एक प्रोपोर्शन रख के और स्मॉल क्वांटिटी ऑफ खाने को लेके खाया जाए, ना कि आप बहुत बड़े मील्स लें। जब आप थोड़ा थोड़ा करके खाना खाएंगे और बाहर के खाने को अवॉइड करेंगे, स्पाइसी फूड है उससे अवॉइड करेंगे, आप जो फास्ट फूड्स हैं आप इनसे आपका कहते हैं इनको अवॉइड करेंगे, तो आपके मसले मसाइल होंगे ही नहीं। और अगर किसी को एक घर में मसला हो भी जाता है तो आप जो नेचुरल रेमेडीज़ हैं आप उसकी तरफ जाएं। आप जो है दूध का इस्तेमाल करें और इसके साथ साथ काफ़ी ज़्यादा जो हैं वो ब्रांड्स मौजूद हैं, सिरप्स मौजूद हैं और दवाइयाँ भी हैं जिनका मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन वो भी यूज़ की जा सकती हैं फॉर आप उस वक़्त इंस्टेंट अपनी जलन रोकने के लिए। ठीक हो गया। डॉक्टर साहब, आपने बड़ी ही ज़बरदस्त बात की कि प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। ठीक है, अगर एहतियात की जाए तो हम लोग इन मसाइल की तरफ जाएंगे नहीं। अच्छा, एक प्रैक्टिस आजकल बड़ी जी देखी जाती है, क्या होता है कि हर घर में, ठीक है, मैंने यंगस्टर्स में तो बहुत ज़्यादा ये प्रैक्टिस देखी है कि जी मैदे की जो अद्वियात हैं उनका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है। ठीक है, आम तौर पे जी बिला वजह जो है वो जी साशिश घोल घोल के पिए जा रहे हैं, खाली पेट जो जी हमारा मैदा डिस्टर्ब रहता है। तो इतनी ज़्यादा अगर ये हम जैसे एम्प्राजोल है इनका इस्तेमाल करते हैं तो क्या इसके कोई नुकसानात भी हैं? देखें, जो PPIs हैं उनके अपने नुकसानात हैं क्योंकि उससे काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ क्रिएट होते हैं। आपको विटामिन B12 की डेफिशिएंसी हो जाती है अगर आप उसे कॉन्स्टेंटली अगर आप यूज़ करें, क्योंकि हमारी जो जनरेशन है ना उनकी डाइट अच्छी है। वो आपको पता है नाश्ते में मैकडॉनल्ड्स करते हैं, रात को KFC खा रहे हैं, जिसके बाद जब उनको क्या कहते हैं मैदे का मसला होता है तो वो सिंपल जाके फार्मेसी पे जाके PPI ले आते हैं। तो जब वो यूज़ करते हैं और वो फिर उनको फ़र्क पड़ने लग जाता है तो वो प्रोलॉन्ग ले जाते हैं। अक्सर ऐसे पेशेंट्स आते हैं जो 6-7 महीने 1 साल से PPI यूज़ कर रहे होते हैं। जब उनको उस डोज से फ़र्क नहीं पड़ रहा होता वो फिर डॉक्टर को चेक करवाने आते हैं कि हम ये यूज़ कर रहे हैं, हमें इससे नहीं फ़र्क पड़ रहा। तो जब आप प्रोलॉन्ग यूज़ करते हैं तो डेफिनेटली विटामिन B12 की डेफिशिएंसी कॉज करती है ये PPIs, और इसके अलावा आपकी जो बोन है उनको वीक करती है, आपके जो फ्रैक्चर के हैं वो चांसेस ज़्यादा होते हैं, इवन कि आपके निमोनिया होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं जब आप ओमेप्राजोल वगैरह की
کی چیزیں آپ اس طرح کی استعمال کر رہے ہیں PPAs. ٹھیک ہو گیا جی بالکل. ڈاکٹر صاحب نے بڑی ہی اچھی بات کی کہ انسان جو ہے یہ ان کا عادی ہوا جاتا ہے. جب آپ ان ایسی جو ہے اومیپرازول ہو گئے یا کوئی بھی ادویات ہیں ان کو ضرورت سے زیادہ استعمال کرتے ہیں تو آپ کے خود کے آرگنز جو ہیں وہ کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں اور وہ ان کے بغیر جو ہے وہ کام کر ہی نہیں پاتے. اچھا آپ کیا کہتے ہیں کہ خوراک جو ہے اس کا کتنا کو جو ہے وہ عمل دخل ہے ہماری جو ہے معدے کی ہیلتھ پہ؟ دیکھیے معدے کا جتنے بھی ایشوز ہیں یہ سارا کا سارا ڈپینڈنٹ ہی خوراک کے اوپر، آپ کی ڈائٹ کے اوپر ہے. اگر دیکھیں نا اگر آپ سمپل ڈائٹ لیں گے اور فاسٹ فوڈ سے اوائڈ کریں گے تو آپ کو ایشوز ہی نہیں ہوں گے. ہم سے پہلے جو ہم سے بڑے تھے، جو ہمارے سے پرانی جنریشنز ہیں، ان کو کیوں نہیں ایسا ایشوز تھے؟ آج کی جنریشن کے اندر کیوں یہ اسٹمک کا ایشو کیوں امپورٹنٹ ہے؟ اگر آپ کسی بھی OPD اگر آپ اٹھا لیں کسی کی تو آپ کو 70% آپ کو گرڈ کے پیشنٹ آپ کو کسی بھی OPD میں ملیں گے. لاہور کے آپ کسی بھی ہاسپٹل میں چلے جائیں، ان سے آپ ان کا ڈیٹا لے لیں، آپ کو 60 to 70% گرڈ کے پیشنٹ ملیں گے. ٹھیک ہو گیا جی بالکل آپ نے ٹھیک بات کی کہ اس کی ریشو دن بدن بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہے. اچھا آپ کیا کہتے ہیں کہ کون سی جو ہے وہ مینجمنٹ کی جائے، ٹھیک ہے، یا اگر کوئی اس میں کسی کو یہ پرابلمز ہو رہی ہیں تو کس طرح جو ہے وہ اس کو مینیج کرے؟ اچھا سب سے پہلے میں ویورز کو ایک میسیج دینا چاہتا ہوں کہ جو معدے کے مسئلے ہیں وہ سب سے زیادہ جو ہم ری ہیٹڈ آئل میں فرائی کر کے ہم جو کوئی چیز لیتے ہیں اس سے اتنے زیادہ سنگین نتائج کا سامنا ہوتا ہے کہ اسے کارسینوما، گیسٹرک کارسینوما بھی ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، بلکہ یہی مین کاز ہے. جب آپ نے ایک کہیں باہر سے جا کے آپ نے کچھ کھانا ہے اور اس نے اسی تیل کے اندر آپ کو 5 یا 6 دن سے اسی چیزیں تل کے دینی ہیں تو اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ فری ریڈیکلز نکلتے ہیں جو کہ اسٹمک میں جا کے کینسر کاز کرتے ہیں اسٹمک کا. ٹھیک ہو گیا بالکل جی بڑی بہترین بات کی ڈاکٹر صاحب نے کہ جو ری فرائی آئل ہے ہمارے یہاں بڑی پریکٹس ہے جی. ایک بار تیل جو ہے وہ ڈال دیا گیا کڑھائی میں تو جب تک وہ تیل ختم نہیں ہوگا کہ وہ کتنا ہی کالا ہو چکا ہے لیکن اس کو استعمال کیا وہ ہماری جو ہے وہ آرٹریز کو ڈیمیج کرنے میں اور دل کے امراض اور بالکل معدے کے امراض کی طرف لے کے جاتا ہے. وقت کم ہے اور سوالات بہت زیادہ ہیں تو ہم آخری کوسچن کرتے ہیں اور جو ہے وہ اپنے جو شو ہے اس کا اہتمام بھی کرتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہتے ہیں کہ ایک دو جو ہے وہ میجر ٹپس جیسے ہم لوگ صبح اٹھتے سار پریکٹسز کی جاتی ہیں لیمن واٹر کی، چیا سیڈز پانی کی، کیا یہ معدے کے لیے سیف ہے معدے کی ہیلتھ کے لیے کہ نہیں؟ دیکھیں جب آپ صبح اٹھتے ہیں تو یہ بالکل جو آپ لیمن واٹر یا پھر ہنی جو ہے اس کا پانی استعمال کریں اور جو اپنا جو بریک فاسٹ ہے اس کو آپ ہیلدی اور گھر کا رکھیں آپ. اور اس کے ساتھ ساتھ کیا کہتے ہیں جب دوپہر کے کھانے کی باری آتی ہے تو وہ بھی آپ کوشش کریں کہ وداؤٹ آئل اور آپ گھر کا یوز کریں. باہر کا آپ کھانا بالکل اگر اوائڈ کر سکتے ہیں تو اچھی بات ہے، نہیں تو اگر کوئی مجبوری بھی ہے تو آپ اس کو کم کر دیں. جب آپ باہر کا کھانا چھوڑ دیں گے، فاسٹ فوڈ، برگر، پیزے، فرائز، یہ چیزیں آپ چھوڑ دیں گے تو آپ کے جو معدے کا مسئلہ ہے بالکل ٹھیک ہو جائے گا. ٹھیک ہو گیا. ایک بہت بڑی وجہ جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب نے الیبوریٹ کی کہ میجر جو وجہ ہے معدے کے امراض ہونے کی وہ ہماری غلط خوراک ہے. ٹھیک ہے، کوشش کریں کم سے کم جو ہے وہ فرائیڈ اور بازار کی ریڈی ٹو ایٹ میل جو ہیں ان کو اوائڈ کریں اور کوشش کریں کہ آرگینک کھانوں کا استعمال کریں اور معدے کی پرابلم سے بچ سکیں. سو ڈونٹ forget ٹو شیئر یور فیڈ بیکس. اور اگر آپ جو ہے وہ کسی بھی قسم کے معدے کے امراض فیس کر رہے ہیں تو آپ ہمارے فورم پہ موجود ڈاکٹرز جو ہیں ان سے کنسلٹیشن حاصل کر سکتے ہیں، اپنے قریبی ڈاکٹر سے کنسلٹیشن حاصل کر سکتے ہیں اور اب گھر بیٹھے ہیلو ڈاکٹر فورم کے تھرو کنسلٹیشنز حاصل کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ. ملتے ہیں ایک نئے ایپیسوڈ میں.